बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। एक तो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, दूसरा बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस आप तक टाइमली और तसलसल के साथ पहुंचते रहे। सोहेल आफरीदी ने रात जो जलसा किया वो मैं आपको मनाजर दिखा चुका हूं, दोबारा दिखा देता हूं कि जलसा बहुत बड़ा था। अब अगली बात कि मैंने रात भी कहा, लिखा ट्विटर पे कि तहरीक इंसाफ को अमलन आईएसएफ ने, जो तहरीक इंसाफ का इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन है, अब उसने टेक ओवर कर लिया है। 9 मई के बाद सूरत हाल ये पैदा हो गई थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अमलन पार्टी अपनी जो है वो हवाले कर दी थी वुकला के, कि वुकला हमें बचाएंगे। लेकिन अब तहरीक इंसाफ जो आईएसएफ उनकी अपनी प्रोडक्ट है, मुराद सईद का नाम लेते जाएं, ये जो सारे नौजवान इस वक्त उनके सामने हैं इंक्लूडिंग सोहेल आफरीदी, ये आईएसएफ से है। सोहेल आफरीदी कल निकले, तकरीबन आप समझिए कि कोई अगर वो कल 12 बजे के आसपास वो निकले, और ऐसा नहीं था कल 11 बजे वो जलसा उनका खत्म हो चुका था, रात 11 बजे की बात कर रहा हूं। लेकिन ऐसा नहीं था कि रात जलसा खत्म करने के बाद वो सो गए हों। जलसा खत्म करने के बाद वो वहां से आलमगीर खान के घर गए जो साबिक एमएनए हैं। वहां पर उन्होंने मीडिया से इंटरेक्शन किया, वहां लंबे चौड़े उनके मीडिया के सेशंस हुए, और वहां से उठे और नुमाइश चुरंगी पर ही जो मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन वालों का वहां पर वो दफ्तर है, वो उनके दफ्तर गए। ना सिर्फ दफ्तर गए, वहां पे उलमाए किराम और दीगर जो अकाबरीन थे उनके साथ वो मिले, उन्होंने गुफ्तगू की। उसके बाद वो बाहर आए, मीडिया के नुमाइंदों से गुफ्तगू सलमान अकरम राजा और दीगर ने की, तो सोहेल आफरीदी साहब का जो गला था वो बैठ गया था, वो जवाब नहीं दे पा रहे थे। तो उन्होंने उनसे माजरत की कि मैं वो उस हवाले से, लेकिन ऐसा नहीं है कि फिर यहां से भी हो। इस दौरान चूंकि कहा गया था कि वो लियारी जाएंगे, तो लियारी आजकल तो वैसे ही खबरों में है, खासकर जो इंडिया ने मूवी बनाई उसके बाद। तो इस दौरान एक बड़ी खूबसूरत और चीज हुई, मैं आपके सामने जरूर रखना चाहता हूं। सोहेल आफरीदी जा रहे थे तो एक बच्चा जो उनसे बहुत ही मोहब्बत का इजहार कर रहा था, तो उन्होंने उसको अपनी गाड़ी में बिठा लिया। वो बच्चा पश्तून बच्चा था, पश्तो बोलता था, तो वो उसका फिर मैंने तो तर्जुमा ही सुना कि वो क्या बात कर रहा था। तो उसने बताया कि वो सोहेल आफरीदी को कितना पसंद करता है। फिर सोहेल आफरीदी साहब ने उससे पूछा कि क्या करते हो, या शायद खटक ने उनसे पूछा उनकी एज क्या है। तो बच्चे की उम्र 13 साल थी और उसने कहा मैं सफाई का काम करता हूँ। उसके बाद सोहेल आफरीदी साहब ने पढ़ने के मुतालिक बात की और उसके वालिद का नंबर लिया ताकि उसके बच्चे को स्कूल पढ़ाया जाए। एक बड़ी एक अच्छा जेस्चर था कि कम से कम लोग अपने आप को रिलेट कर रहे हैं। मैं यही कहता हूं कि तहरीक इंसाफ की कामयाबी क्या है। तहरीक इंसाफ की कामयाबी ये है कि एक आम शख्स अपने आप को रिलेट कर पाता है, वो ये समझता है। यानी जब मैं कह रहा हूं कि आईएसएफ ने टेक ओवर कर लिया, तो आईएसएफ का कोई कॉलेज यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट ये समझ सकता है कि अगर मुराद सईद जो है वो इस लेवल पे पहुंच सकते हैं, और मीना खान आफरीदी पहुंच सकते हैं, शायद खटक पहुंच सकते हैं, सोहेल आफरीदी पहुंच सकते हैं, तो मैं क्यों नहीं पहुंच सकता। तो ये एक बड़ा उनका अप्रिशिएटेड जो एक एक्ट था। अच्छा, वो यहां से निकले तो उसके बाद जनाब अली वो रवाना हो गए लियारी। अब लियारी किसी तारुफ का मोहताज नहीं है, और लियारी के अंदर उनका बड़ा वालेहाना किस्म का इस्तकबाल हुआ, और वहां पर सलमान अकरम राजा ने गुफ्तगू ज्यादा की, जाहिर है गला बैठने की वजह से। तो उनका हम लियारी में इमरान खान का जो हकीकी आज़ादी का पैगाम है वो लेकर आए हैं, और इस मौके के ऊपर रात को ये 2 बजे का टाइम था। अब कितने बजे वो निकले? 11 बजे। और इस दौरान ऐसा नहीं था कि सोहेल आफरीदी कोई बड़े आराम से बैठे चल, नहीं, मुसलसल रुकावटें इधर उधर, और वैसे भी इतनी मूवमेंट के साथ तो आप और मैं भी सफर 4-5 घंटे करें तो एक वो फिटीग सी महसूस होती है। लेकिन अब उन्होंने ये फैसला किया और उनका कि हम वापस नहीं जाएंगे। वो लियारी गए, और लियारी के अंदर उनकी सारी टीम, शायद खटक जो है और दीगर भी लोग जो है उनके साथ थे, और उन्होंने वहां पर बड़ा वालेहाना उनका इस्तकबाल हुआ। फिर हमने ये भी देखा कि सोहेल आफरीदी को लियारी के अंदर जो रिवायती पगड़ी है वो पहनाई गई, जो आमतौर पे एक इज्जत देने का, टोकन ऑफ रिस्पेक्ट के तौर के ऊपर होता है। तो सोहेल आफरीदी ने ये सब किया। अब सोहेल आफरीदी का जो फैक्टर या इम्पैक्ट है, मैंने एक बात की, फिर मैं आपको बताता हूं कि जो वहां पर खासकर चीजें हो रही हैं इस किस्म की, जो आप तक खुफिया वालों की रिपोर्ट की मैं बात करूं, और उसकी नौकरी खतरे में। अब आपका एक सवाल होना चाहिए, क्या सोहेल आफरीदी का दौरा कामयाब था या नाकाम था? मैं आपको इतनी बात बता सकता हूं कि सोहेल आफरीदी का दौरा इतना कामयाब था कि हाल ही में मुख्तलिफ डिजिटल प्लेटफॉर्म्स जो लॉन्च किए गए हैं, नाम आप एक एक बेहतर जानते हैं, चाहे तो कमेंट्स के अंदर बता भी सकते हैं आप ऐसा कौन सा प्लेटफॉर्म समझते हैं जो सरप्रस्ती में कहीं से लॉन्च किया गया और उसका मकसद बयानिया बनाना है। और मकसद क्या है? पीटीआई खत्म शुद। मकसद क्या है? पीटीआई इर्रेलेवेंट। मकसद क्या है? कि तहरीक इंसाफ को लोगों ने मुस्तरद कर दिया। उन सब ने कल पूरी ड्यूटी दी,
انہوں نے پرانی دن کی ویڈیوز لگا کے رات کو بتاتے رہے کہ لوگ نہیں آئے. تو میں نے کہا کہ انہیں اوور ٹائم لگانا پڑا ہے, اس سے بڑا کوئی ثبوت ہے؟ تو میں نے کہا سہیل آفریدی نے بہت سارے لوگوں کی نوکری خطرے میں ڈال دی ہے جو کہتے تھے کہ تحریک انصاف ختم شد. تو اب جب ان کو یہ بتایا گیا کہ جناب یہ تو لوگ نکل آئے ہیں, تو پھر آپ کہتے رہے. کل اسی طرح کے وہ پلیٹ فارم نے دعویٰ کیا کہ دیکھیے جی 600-700 لوگ ہیں باغ جناح کے اندر. اب مجھے بتائیے جو آپ نے مناظر دیکھے ہیں وہ 600-700 والے ہیں؟ اس سے ہٹ کے اب میں ذرا آپ کو کچھ لوگوں کی اس طرح سے رپورٹس دے دیتا ہوں. مثال کے طور پہ حسن ایوب خان راوی کے نام سے مشہور ہے, ہمیں ادھر کے حلقوں کا پتہ چلتا رہتا ہے. وہ کیا انہوں نے لکھا جی بڑے اور چھوٹے سیاسی تھیٹر دیکھتے رہیں اور ان سے ضرور انٹرٹین بھی ہوتے رہیں, لیکن ایک بات جو اہم ہے وہ سب کو یاد رکھنی چاہیے کہ راوی اس وقت چین ہی چین لکھ رہا ہے. اگر راوی چین لکھ رہا ہے تو راوی کو آ کر یہ بات بتانے کی کیا ہی ضرورت تھی کہ بھائی یہ ہو رہا ہے. اچھا جی آگے چلتے ہیں. اور تمغہ امتیاز غریدہ فاروقی, جو اپنے نام کے ساتھ بھی اگر آپ ٹویٹر پہ جائیں تو غریدہ فاروقی آگے بریکٹ میں انہوں نے TI لکھا ہے, جس کا مطلب ہے کہ تمغہ امتیاز. ظاہر ہے جی ان کی صحافت یا ان کے اس مقام کو دیکھتے ہوئے ریاست پاکستان نے اپنے اعلیٰ ترین اعزاز سے ان کو نوازا. انہوں نے رات لکھا جی ہاں جی تو پنجاب کے بعد سندھ میں بھی کنفرم ہو گیا کہ عمران خان ختم شد ہے, ہن او گلا نہیں رہیاں, بس 500-600 1000 2000 بندہ پنجاب اور سندھ کے 17-18 کروڑ لوگوں میں سے, اور دعویٰ 90% مقبولیت کا, اٹس اوور. اب یہ کیا مسئلہ ہے؟ میں کہتا ہوں کہ جو سسٹم ہے نا, سسٹم کو ان لوگوں کو بلا کے نا ان کی کلاس لینی چاہیے. بھلا کیوں؟ اس لیے کلاس لینی چاہیے کہ ان لوگوں کی وجہ سے یہ وہاں یا تو تاثر قائم کرتے ہیں کہ سب اچھا ہے, پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, یا یہ حقیقت کو تسلیم نہیں کرنا چاہتے, یا یہ واقع ہی وہ اس طرح سے ہے. ورنہ بتائیں کہ آپ نے جو حیدرآباد اور کراچی میں ویژولز دیکھے ہیں, میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ سہیل آفریدی کا قد بہت بڑا ہو گیا ہے, اس کی بہت ساری وجوہات ہیں, لیکن سہیل آفریدی کوئی قومی لیڈر نہیں تھے. میں نہیں ہے کہ لفظ نہیں استعمال کر, نہیں تھے. کیوں؟ وہ ایک صوبے کے چیف منسٹر ہیں, عمران خان نے ان کو ایک صوبے کی ذمہ داری دی. اب جب ریاست کی سطح پہ ان کا نام لے کے آپ پریس کانفرنسز کریں گے, جب یہ سب کچھ کریں گے, تو پھر سہیل آفریدی نیشنل لیڈر بن جائیں گے, جو کہ بن گئے ہیں. اگر میں یہ کہوں کہ اس وقت تحریک انصاف میں وہ عمران خان کے بعد سب سے زیادہ مقبولیت انجوائے کر رہے ہیں, تو یہ مبالغہ آرائی نہیں ہوگی, یہ جھوٹ بھی نہیں ہوگا, یہ سچی بات ہے. آپ جو ہے اگر یہ نہیں ماننا چاہتے, دیکھیں نا عمران خان نہیں, عمران خان کے ایک کھلاڑی کے لیے اگر لوگ اتنی بڑی تعداد کے اندر نکل کے آئے ہیں, ان کے اوپر شیلنگ ہوئی ہے, ان کی گرفتاریاں ہوئی ہیں, ایون سندھ حکومت خود مان رہی ہے کہ یہ کریک ڈاؤن کیوں ہوا ہے, ہم انکوائری کر رہے ہیں. اس کا مطلب کیا ہوا؟ اس کا مطلب پھر تو یہ ہے کہ سندھ حکومت دوسرے لفظوں میں کہہ رہی ہے کہ ہم نہیں کروایا, یہ کہیں اور سے آرڈر آیا تھا. پھر کہیں اور سے جو آرڈر آیا وہ میں نے آپ کو کل بتا دیا تھا کہ پیپلز پارٹی کی جو قیادت ہے اور سندھ حکومت کو شٹ اپ کال دی گئی. فیض اللہ خان صاحب جو سینئر صحافی ہیں, AR سے منسلک ہیں, یہ ان کا دعویٰ ہے. تو میرا خیال یہ ہے کہ یہ جو خفیہ رپورٹ میں آپ کو بتا رہا ہوں, اور اس کے ساتھ ان سب لوگوں کی نوکریاں خطرے میں ہوں گی جن کو کہا گیا تھا کہ آپ نے بیانیہ بنانا ہے, آپ پھر بیانیہ نہیں, آپ نے اتنی محنت کی اور ایک اکیلا سہیل آفریدی لاہور نکلا, کراچی حیدرآباد نکلا, اور اس نے ہر چیز کو ملیا میٹ کر دیا. تو یہ اب تک کی اپڈیٹس ہیں. اگر آپ نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا, چینل سبسکرائب کر لیجئے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.